बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ परवरदिगार आलम के फजलो करम से आप अपनी फ़ैमिली के साथ शादो आबाद होंगे। नाज़रीन, कल हमने एक टॉपिक रखा था कि आओ गप शप करें, और मेरा जो प्रोग्राम था वो ये था कि हम जो हैं जितने भी हमारे साथ ज्वाइन करते हैं हमें लाइव पर, और हमारे साथ मुख्तलिफ़ बातें होती हैं टॉपिक्स पे, लेकिन क्योंकि मग़वी कमसिन बच्ची के केस में पूरी दुनिया से लोग इंतहाई संजीदगी से जुड़े हैं, तो कल हमने एक टॉपिक रखा था कि आओ मिलकर गपशप करें। तो जैसे ही हमें माशाल्लाह से पूरी दुनिया भर से लोगों ने ज्वाइन किया, तो हमने उनसे यही कहा कि आज इतवार का दिन है, आप बताइए आपकी छुट्टी का दिन, इतवार का दिन कैसे गुज़रा। तो बजाय लोगों के कि वो अपनी मसरूफ़ियात का अपनी फ़ैमिली के साथ जो उन्होंने वक्त गुज़ारा उसके बारे में बताते, फ़ौरी तौर पे सबने सबसे पहले जो बात की वो मग़वी कमसिन बच्ची बिनते काज़मी के हवाले से की। बहुत सारे लोगों ने हमसे इस केस के बारे में सवालात पूछे कि आगे क्या होने जा रहा है, आगे के बारे में आपकी क्या उम्मीदें हैं। तो हमने सबको जो है वो बिल्कुल क़ानून के हिसाब से जवाब दिए, जितना हम जानते हैं, जितना हमें जो इस केस को देख रहे हैं वकला, उन्होंने हमें बताया, हमने उनको उसके जवाबात दिए। और हमने काफ़ी लोगों से बाकायदा उनकी बात काट के बीच में रोक के उनको पूछा कि जो मेरा टॉपिक है, जो मैं आपसे बात कर रही थी कि आओ मिलके गपशप करें, और आज इतवार का दिन आपने कैसे गुज़ारा। तो तकरीबन 75 लोगों ने यही कहा कि हमारी सारी तवज्जो, हमारा सारा कुछ जो है वो इस केस पे से जुड़ा है, और हम फ़िलहाल जो है अपनी फ़ैमिली के साथ इस तरह से एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, अपनी फ़ैमिली को जो है इस तरह टाइम नहीं दे पा रहे हैं। हमारी पूरी नज़रें इस केस के ऊपर हैं। हम लम्हा बलम्हा जो है सोशल मीडिया को चेक करते हैं कि आया कहीं से कोई अच्छी ख़बर आई कि बच्ची जो है वो वालिदैन के पास चली गई। तो नाज़रीन, कल लोगों की संजीदगी का मुझे बड़ी शिद्दत से एहसास हुआ कि माशाल्लाह से कितने अच्छी और बाशऊर कौम है पाकिस्तान की, गैरतमंद, कि वो बेटियों की इज़्ज़त और उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए इतने ज़्यादा संजीदा हैं और इतनी संजीदगी से आवाज़ बुलंद कर रहे हैं कि उन्होंने अपनी जो खुशियाँ हैं उनको माइनस किया है। तो जब कौम इस तरह जाग जाए तो इंशाअल्लाह ताला माशरे में जो है इंसाफ़ की फरावानी मुमकिन है। तो यही वजह है कि जैसे आरज़ू राजा का केस हुआ था, तो उसमें भी लोगों ने ऐसी आवाज़ बुलंद की थी, और आज वो बच्ची अपने वालिदैन के साथ है। कशमाला का जो केस था उसमें भी लोगों ने इसी तरह आवाज़ बुलंद की थी। तो आप अपनी आवाज़ की ताकत को पहचान गए, आप समझ गए हैं कि आपकी आवाज़ में बहुत ताकत है। ज़ालिम कितना ही जो है मज़बूत हो, उसके भले बैनुल अक़वामी कितने ताल्लुक़ात हों, उसके कारिंदे कितने ही पक्के दहशतगर्द हों, लोगों को धमकियाँ दें, लोगों को डराएं, लोगों को धमकाएं, लेकिन जब आप किसी चीज़ का तहैया कर लें, जब आप सोच लें कि नहीं बस बहुत हो गई, इनफ बिल्कुल, तो फिर कोई आपके सामने नहीं रुक सकता। तो कहते हैं ना कि आवाज़े खल्क़ को नक्कारे खुदा समझो, यानी आपकी जो आवाज़ है ना, जब आप जुड़ जाते हैं, मुत्तहिद हो जाते हैं और कहते हैं कि नहीं हमें अपनी बच्ची का तहफ़्फ़ुज़ करना है, हमें अपनी बच्चियों का तहफ़्फ़ुज़ करना है, तो फिर आपके सामने जो है ना कोई ज़ालिम नहीं ठहरेगा। तो मैं आपका शुक्रिया भी अदा करती हूँ, बहुत सारी आपकी मोहब्बतें, आपका प्यार और दिल से दुआएं आप लोगों के लिए कि आप लोग अपनी खुशियों को माइनस करके, अपनी फ़ैमिली को माइनस करके आप लोग जो है जुड़े हैं इस केस से। और जब आप जुड़े हैं तो हमें कभी क्या, मेरा एक तो अल्लाह पे बड़ा अंधा एतमाद है कि परवरदिगार ना कभी किसी के आंसू रायगा नहीं जाने देता, किसी की आहें रायगा नहीं जाने देता, और परवरदिगार जो है आदिल है, वो किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं कर सकता। तो मेरा रब जो है ना, मेहदी काज़मी साहब तकलीफ़ ज़रूर उठा रहे हैं, साइमा भाभी बेशक, जब भी मेरी साइमा भाभी से बात होती है, उस दिन भी चाइल्ड प्रोटेक्शन के बाद जब मेरी बात हुई तो भाभी रो रही थी, तो वो यही कह रही थी कि नजम अब रहा नहीं जाता, बच्ची से मिलती हूँ, कुछ लम्हों का करार आता है, लेकिन जब तक बच्ची मेरे पास नहीं आ जाती मेरा दिल नहीं लगता, मुझे रातों को नींद नहीं आती, मैं रातों को उठ के रोती हूँ। तो बिल्कुल भाभी का ये
مہدی بھائی کا، بھابھی کا بڑا صبر آزما وقت ہے، بڑا صبر آزما وقت ہے، اور واقعی اللہ کسی پہ یہ وقت نہ لائے، سب کی بچیاں اپنے گھروں میں اپنے والدین کے پاس محفوظ رہیں۔ لیکن کیا کر سکتے ہیں، بہرحال امیدیں بہت اچھی ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ کل کا دن بہت اہم ہے، کل ملزمان پہ جو ہے فرد جرم عائد ہونے جا رہی ہے، اور سنا ہے کہ وہ جو مفرور ملزمان تھے جن میں ظہیر کی والدہ نور بی بی سویٹی آنٹی، انہوں نے بھی جو ہے اپنی دوڑیں لگا دی ہیں، رابطے شروع کر دیے ہیں، اور وہ بھی سنا ہے کہ جب سے ان کو پتہ لگا کہ ان کے بیٹے پہ فرد جرم عائد ہونے والی ہے تو وہ سنا ہے کہ پیش ہونے کے لیے تیار ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کل کیا ہوتا ہے۔ کل جو ہے پولیس کو لاسٹ وارننگ دی تھی، لیکن ابھی تک ہماری اطلاعات یہی ہیں کہ سندھ پولیس جو ہے وہ پنجاب نہیں گئی ہے، اور سندھ پولیس نے جو ہے وہ دھوکہ دیا ہے جج کو۔ تو مٹھائی جو ہے نا وہ بڑی تاثیر رکھتی ہے، چھوٹی سی مٹھائی بھی ہو نا تو منہ پورا میٹھا ہو جاتا ہے، تو ان لوگوں کے منہ میں تو لگتا ہے پوری پوری گلاب جامنیں، لڈو اور پتہ نہیں کیا کیا دے دیا گیا ہے سندھ پولیس کے منہ میں، جو ان کا منہ کچھ زیادہ ہی میٹھا ہو گیا ہے، اور وہ مٹھاس ان سے ہضم بھی نہیں ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے وہ جو ہے پنجاب نہیں جا رہے۔ تو کل دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ امید تو یہی ہے کہ ان ملزمان پہ فرد جرم عائد ہو جائے گا۔ پھر آپ کو 30 تاریخ کا بتایا تھا کہ کل اگر ملزم کے اوپر فرد جرم عائد ہو جاتی ہے، ہونی ہے فرد جرم عائد، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کسی چیز کو جھٹلا نہیں سکتے، کسی ثبوت کو ٹال نہیں سکتے۔ تو جج صاحب کبھی بھی جو ہے وہ پارٹی نہیں بنیں گے اور نیوٹرل ہو کے ہی جواب دیں گے۔ تو کل فرد جرم عائد ہوگی تو پرسوں پھر انشاءاللہ تعالی ملاقات والی جو درخواست ہے وہ خارج کر دی جائے گی۔ پھر 1 تاریخ آئے گی، 1 کو پھر والدین کی بچی سے ملاقات ہے، اور 2 تاریخ کو جو ہے فیصلہ ہوگا کہ بچی جو ہے وہ والدین کے حوالے کی جائے نہ کی جائے۔ اچھا، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ بچی خود کیوں نہیں کہہ دیتی کہ مجھے والدین کے پاس جانا ہے۔ بھائی، بچی نے 1000 مرتبہ کہہ دیا ہے، لیکن دیکھیں قانون اگر جج کہیں گے تو بچی جائے گی نا۔ مہدی کاظمی صاحب ہاتھ پکڑ کے چائلڈ پروٹیکشن سے گھسیٹ کے نہیں لے جا سکتے، یہ معاملات عدالت میں چل رہے ہیں، اور سامنے آپ کے جو پارٹی ہے وہ بہت تگڑی پارٹی ہے، وہ بین الاقوامی گینگ ہے، تو وہ ایسے کیسے لے جانے دیں گے؟ ہاں، اگر کوئی ایسا ہوتا ہے کہ بھئی آپ کی بچی فرض کریں ناراض ہو کے میرے گھر آ کے بیٹھ گئی ہے، اور میں اس کو سمجھاؤں بجھاؤں کہ نہیں بیٹے ماں باپ ہیں اور تمہیں جانا چاہیے، اور ماں باپ آئیں کہ بچے گھر چلو، تو وہ لے جا سکتے ہیں آپسی رضامندی سے، لیکن یہ کیس عدالت میں چل رہا ہے، اور ایک عدالت میں نہیں ہے، کئی عدالتوں میں درخواستیں چل رہی ہیں، سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ تک جا چکا ہے یہ کیس۔ تو جب جج صاحب جو ہے پرسوں کی ملاقات کے بعد جج صاحبہ اگر بچی کو بلاتی ہیں، اور بچی نے ان کے جیسے آرزو راجہ نے عدالت میں آ کے کہا تھا کہ مجھے اپنے والدین کے ساتھ جانا ہے، تو یقیناً جج صاحبان جو ہیں وہ بچی کو والدین کے حوالے کریں گے۔ تو تھوڑا سا صبر کیجئے، تھوڑے سے حالات کو دیکھیں، اور جو حقیقتیں ہیں ان کو ریئلائز کیجئے۔ ہم جانتے ہیں کہ آپ کو بھی بہت ٹینشن ہے، جس طرح ماں باپ کو ہے اسی طرح آپ لوگوں کو بھی ہے، کیونکہ آپ سب اولاد والے ہیں، صاحب اولاد ہیں، آپ سب اپنی بچیوں کو لے کے پریشان ہیں، لیکن وہی کہوں گی کہ تھوڑا سا صبر کیجئے، اور جو قانونی پیچیدگیاں ان کو سمجھیں۔ تو ہم اور آپ میں وہ تڑپ تو نہیں ہے نا جو والدین میں، تو جب والدین صبر کر سکتے ہیں تو ہم اور آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ تو یہی آج کی اپڈیٹ ہے۔ اپنا ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے، اور اسی طرح سے ایسا نہیں ہے کہ مغوی کمسن بچی کا جو یہ کیس ہے وہ ختم ہو جائے گا تو پاکستان کا نظام چینج ہو جائے گا، ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ ایسا ہونا ہوتا تو بہت پہلے ہو جاتا۔ بہت سارے ایسے ناانصافیاں ہیں، بہت سارے ایسے مسائل ہیں جس میں آپ کی ضرورت پڑے گی، تو ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دیجئے۔ اجازت چاہوں گی، اگلے کسی ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی۔ اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا، اور اجازت دیجئے اپنی ہوسٹ سیدہ نجم زہرا کو۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔